हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब नावल के पार्ट नंबर 44 को स्टार्ट करते हैं। धूप होने के बाद आज सैन उसे टेरेस पर ले आया था। उसकी व्हील चेयर को उसने टेबल के करीब रोका और खुद चेयर पर बैठा। जरी खामोशी से सैन को देखने लगी थी, जो सफेद शलवार सूट में सीधा दिल में समा रहा था। खुद वो खुला सा फ्रॉक पहने हुए थे, घने बाल पूछ पर फैले थे, जिसे कैचर से आधा समेटा हुआ था। मोबाइल भी पर उसने मोबाइल को देखा तो चेहरे पर गजब बनने लगा, पर फिर उसने कुछ टाइप करके मोबाइल एक तरफ रखा। अपने मुजरम से मिलना चाहोगे? जरी ने दहल कर जैन को देखा, जिसके चेहरे पर इस वक्त कोई तासर नहीं था। उसे वो अजनबी सा जैन लगा। मुजरम कौन? जिसने तुम्हें छूने की जुर्रत की थी। उसे जरी के दोनों हाथ लबों से लगाकर अपने होने का एहसास दिलाया। अजनबियत की जगह अब अपनापन चेहरे पर जाहिर होने लगा था, लेकिन आंखों में आग सी तपश थी, जो धीरे धीरे से कम होती। आपको वो मिल गया? उसने सैम का पूछा था। आवाज नहायत ही आशा थे। उसने मेरी जिंदगी को छुआ था, उसे तो मैं पाताल से भी ढूंढ रहा था। वह मुस्कुराया तो जरी को उसकी मुस्कान में एक वहशत सी महसूस हुई थी। वह कपकपाए बिना न रह सके। मुझे उसका सामना नहीं करना सैन, उसने इनकार किया। तुम्हें उसे सजा देनी है, वो स्पॉट अंदाज में बोला। अब मेरे जैन ही है ना? उसने तसल्ली चाहने के लिए उसका कफ थाम लिया था, जो अक्सर वो थाम लेते थे। तुम्हारी अलावा किसका हो सकता है ये जैन चौधरी? उसकी जमीन के हमको अंगूठे की पोर से दबाई वो वापस अपने तासात नरम करने का था। इन चंद दिनों में बहुत को जिस तरह से जब्त के मरहल से गुजार रहा था, ये उसका दिल और उससे जुड़ा हुआ एक शख्स जानता था। सुंदरी के उसने नगाह चुराई कहा था, जबकि वो अच्छे से जानती थी कि सैन को गुस्सा आ जाएगा और उसका जरा सा भी गुस्सा करना सरी जैसी मासूम लड़की बर्दाश्त से बाहर था। हरगिज नहीं। उसे फौरी नकवी की तो उसने चेहरे पर कई सवालात की परछाई लिए उसे देखा। सनम उर्फ सुंदरी की शादी हो चुकी है, और जानती हो किससे हुई है? उसने हम पर हौस अंगूठा सिलावे कहा था। ये मत कहिएगा कि आप उससे निकाह कर चुकी हैं, कसम से मैं मर जाऊंगी। जैन की मुस्कुराहट सिमटी थी, आंखों में लाल डोरे डेरा जमाने लगे थे। सरी को अपनी जल्दबाजी पर अफसोस हुआ। 62 हाथ से शादी हुई है उसकी, जैन ने बेताजा अंदाज में कहा था, और जरी के दोनों हाथ पांव एकदम ठंडे पड़ गए थे। 62 भाई से? वह बड़बड़ाई तो जैन इस बात में सहलाया उसके सामने से उठ गई, गोया नाराजगी हौस कायम हो। जैन? वह बेकरारी से पुकार उठी तो जैन ने कदम रोक लिया। अभी मैं इतनी भी ठीक नहीं हुई जो आप मुझे यूं तन्हा छोड़कर जा रही हैं। जैन को उसकी अंताप पर हंसी आई थी। तभी रखी से ट्रे लेकर वह वापस आया और ट्रे टेबल पर रख दिया, जिसमें उसके लिए सूप और ड्राई फ्रूट्स थे। तुम्हारा जैन तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ सकता, लेकिन अगर उल्टे सीधे लफ्ज मुंह से निकालोगी ना तो सजा मिलेगी। वह नरमी से बोला। फिर सूप? जैन, मैंने नहीं पीना। अब तो मैं ठीक भी हो गई हूँ, वह चिढ़कर बोली। ये सजा है मेरी जान। उसने सूप का बाउल हाथ में पकड़ा तो जरी के फूले हुए चेहरे के साथ उसको देखा। कोई और सजा दें, लेकिन इस सूप का मुझसे दूर कर लें, वो नाक सुकड़े हुए बोले थे। वो सजा तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगी, उसके समात के करीब झुके बेबाकी से बोला, जबकि जैन के सरसराते हुए लब उसे अपने कांबे महसूस हुए थे। जैन जरी के सफेद काल तैक उठे थे। हम बाहर हैं जैन, वह लब तरकीबे बोले। अच्छे से जानता हूँ, तभी इतने फासिबा मौजूद हो। बोझा सा अंदाज सरी को घबराहट में मुतला करने लगा था। जैन, आपकी अम्मा जान आ जाएंगे, वो क्या सोचेंगी? सरी को कुछ समझ आया तो सदीका बेगम के आने का बहाना गढ़ा। उनकी फिक्र ना करो, अब वो हमें करीब करीब देखने खुश होंगे। चेहरा करीब किए वो गंभीरता से बोले से लाजवाब कर गया था। जैन, सूप ठंडा हो रहा है। उसे जैन की तवज्जो सूप की तरफ दिलवाई थी। जैन नफी में साइल लेता और फिर सूप का चम्मच उसके लब्बों के करीब किया। एक मरतबा ठीक हो जाओ, फिर सारे हिसाब एक बाग करूंगा। उसकी पेशानी चुभे वो जरी को कपकपाने पर मजबूर कर गया था। एक पूरा दिन सोगवारी में गुजर चुका था। शैतान बहाज के साथ ही जबकि औरतें हवेली में मौजूद थी। उसे ताबी की फिक्र सितार थी। कल सफाई के दौरान भी उसकी हालत नींद खूंदकी में रहे थे। वो उसे हॉस्पिटल लेकर जाना चाहता था, लेकिन वक्त मुनासिब नहीं था। उसके बाद उसका ताबीर से सामना नहीं हुआ था। उसने हवेली के अंदर जाना मुनासिब नहीं समझा था। मुझे आज घर जाना है बहार सुल्तान, उसने गहरी संजीदगी से कहा। तुम चले जाओ, तुम्हें किसने रोका है? बहार ने शाने उचकाए तो यजदान ने दांत पीछे थे। मैं अपनी बीवी को लेकर जाऊंगा, उसे बुला। वह घुराया था, जबकि बहाश ने माथे पर बन नुमाया किए। उसके ताया जान की मौत हुई है, उसे कुछ दिन यहीं पर रहने दो। हरगिज नहीं, मैं अपनी बीवी को लिए बगैर नहीं जाऊंगा। तुम ताबी को लेकर आती हो या मैं खुद चला जाऊं? यजदान की एक ही जिद थी। यजदान? वो दबा दबा बोला तो यजदान ने नफी में साइन लिया था। वह आज उसका हाथ पकड़े खड़ा हुआ था और यजदान ने आईबोज कागज को देखा। इतनी दोस्ती तो थी नहीं कि उसका हाथ पकड़ लेता। तुम्हारी बीवी के पास लेकर जा रहा हूँ, जिसके बगैर तुम मेरा जीना हराम कर रही हो, वह नहौफत से बोला। तो यजदान के चेहरे की रौनक बहाल होने लगी थी। मुझे लगता है
کہ تمہیں اپنی بیوی کی یاد آ رہی ہے تبھی اتنی آسانی سے میری بات مان لے۔ وہ وحاج کو چٹانے سے پاس نہیں آیا تھا۔ وحاج کا دل چاہے کہ ایک پنچ اس کے منہ پر مار دے جو ہمیشہ اسے زج کر دیتا تھا۔ وہ حویلی کے اندر داخل ہوا تو لانچ میں چند مہمان موجود تھے۔ نجمہ بیگم بھی وہیں پر تھی۔ امی، تعبیر کہاں ہے؟ وحاج نے نجمہ بیگم سے پوچھا۔ اپنے کمرے میں آرام کر رہی ہے، انابیہ بھی وہیں ہے، جاؤ دیکھو۔ صبح سے انابیہ بھی پریشان سی ہے اور تعبیر کی شاید طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ مہمانوں کی وجہ سے مجھے وقت نہیں مل رہا، ورنہ میں دیکھ لیتی۔ یزدان کا دل بے قرار ہونے کا تھا۔ اسے شک تھا کہ تعبیر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوگی اور اب تک اس کو دیکھنے کے لیے بے چین ہو چکا تھا۔ آپ چلیں میرے ساتھ، وحاج نے نجمہ بیگم کو کہا، جبکہ یزدان نے سینوں کے جنم دیکھا تھا اور پھر بنا کسی کا خیال کیے اوپر بڑھ گیا۔ یزدان، وہ مٹھیاں بیچ کر آ گیا تھا، لیکن سامنے کا منظر اس کا خون بھی کھلا گیا تھا۔ انابیہ ریلنگ کے قریب کھڑی تھی، جبکہ شایان ساگر اپنے پورشن سے اس کے پورشن میں آ رہا تھا۔ جس طرح وہ کھڑی تھی اسی جہنم دروازہ تھا جو دو پورشن کو آپس میں ملاتا تھا۔ وہ اپنے خیالات کی دنیا میں تھی، تبھی ارد گرد سے غافل تھی۔ سردی کے باعث بلیک شال کاندھوں پر اوڑے ہوئے، اونچی پونی ٹیل کیے ہوئے، بلیک منی سویٹر پہنے، وہ بہار سلطان کو دور سے بھی اپنے حسن کا نظارہ کرواتی محسوس ہوئی تھی۔ یہاں پھر یہ اس کی نظر کا کمال تھا کہ وہ لڑکی اس کے دل میں بسی ہوئی تھی، تبھی اس کے روح کو اسبر کیے ہوئے تھا۔ شایان ساگر کی نظر بھی اس لڑکی پر گئے تھے۔ وہ خوبصورت سی لڑکی اپنے حلیے سے اس حویلی کی نہیں لاگے تھے۔ وحاج کے اوپر جانے سے پہلے یزدان اور شایان ساگر آمنے سامنے آ چکے تھے۔ یزدان بھی ٹھٹک کر رکا تھا، جبکہ شایان کی نظر بھی بدلی تھی اور وحاج لانچ میں موجود تھا۔ تم؟ شایان نے آئیبروز کہی تھی۔ نئے نئے چہرے اسے حویلی میں دیکھنے کو مل رہے تھے۔ اپنے کام کی وجہ سے وہ سب کو نظر انداز کرتا رہا تھا۔ نوفل یزدان، تعبیر ملک کا شوہر۔ یزدان نے ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ شایان کو جھٹکا لگا تھا۔ اس کی باری آواز، ہاتھ بڑھانے کا انداز کسی کی یاد دلا گیا تھا، مگر کس کی یاد دلا گیا تھا وہ سمجھ نہیں پایا۔ شایان نے اس کا چہرہ دیکھا اور پھر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میرا نام شایان ساگر ہے، ساگر گروپ آف انڈسٹریز کا مالک، اور یہی گاؤں میں میرا ایک ہاسپٹل ہے۔ اس نے تفصیلی تعارف کروایا تھا، گویا اسے متاثر کرنا چاہتا۔ میں کچھ دن پہلے ہی آپ کے بارے میں پڑھ رہا تھا۔ آپ کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس آسمان کی بلندی کو چھو رہا ہے۔ میں بھی اپنا بزنس شروع کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں، اس سے پہلے کہ میری کئی بوتیکس ہیں جو انٹرنیشنل لیول پر بھی متعارف ہو چکی ہیں۔ دیٹس گریٹ۔ کیا ایج ہے آپ کی؟ شایان کو اتنا تو پتا تھا کہ وہ تعبیر سے کافی چھوٹا ہے، لیکن دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا تھا۔ جس دن اسے تعبیر کے نکاح کا پتہ چلا تھا وہ تیز رفتار سے گاؤں ہی جا رہا تھا، لیکن راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا جہاں اسے شجیہ چودھری ملے تھے۔ اس دن وہ تعبیر کے نکاح کو ہی روکنا چاہتا تھا، لیکن شجیہ چودھری کا خوبصورت چہرہ اسے ہر شے سے بیگانہ کر گیا تھا۔ اس چہرے کو دیکھ کر وہ انتقام بھی تو بھولا تھا جس کا انجام اس کے سامنے آج موجود تھا۔ عمر میں کیا رکھا ہے، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میرا تجربہ آپ سے زیادہ ہے۔ اس کے لہجے کا روپ شایان ساگر کو بھی متاثر کر گیا تھا۔ ڈیٹس گریٹ، آپ سے پارٹنرشپ کرنے میں مزہ آئے گا۔ یزدان کو اپنا تیر نشانے پر جا کر لگتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ میں اپنی بیوی سے مل کر آتا ہوں، کاروبار سے زیادہ میرے لیے زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے آج میں اس مقام پر ہوں۔ شایان نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، جسے یزدان نے تھام کر دبایا اور جانے کی مڑا۔ شایان کے ذہن میں جماکا ہوا تھا، آپ شاید وہی ہیں جس کے بارے میں سننا گیا تھا کہ آپ نے 5 قتل کیے ہیں اور آپ نے تعبیر سے محبت کا دعویٰ بھی کیا تھا۔ شایان کا تمسا اڑاتا ہوا لہجہ اسے واضح محسوس ہوا، لیکن وہ مسکرایا تھا۔ محبت کا دعویٰ نہیں، عہد عشق کیا تھا، جس کا ثبوت آج آپ کے سامنے ہے کہ وہ میری بیوی ہے، میری پہلی اور آخری محبت ہے، کیونکہ قد گزرنے والوں میں سے ہوں۔ ویسے آپ کا کافی جلدی یاد نہیں آ گیا؟ شایان کا اس کا انداز تازہ چبھا تھا۔ پسند تو وہ بھی تعبیر کو کسی زمانے میں کرتا تھا۔ مطلب میرا شک؟ یزدان اپنے پیچھے تعبیر کی آواز سن کر وہ شایان کو بھی نظر انداز کر گیا تھا۔ وہ بوجھل آنکھوں کے ساتھ ہی کچھ فاصلے پر کھڑی تھی۔ وہ نیند سے جاگ کر آئی تھی۔ اس کا الجھا ہوا حلیہ یزدان کو بےقرار کر گیا تھا، جبکہ شایان اپنی نظر اندازی پر کڑا گیا تھا۔ اسے اپنی نظر اندازی حد درجہ بری لگتی تھی۔ اس شخص نے وہی حرکت کی تھی۔ تعبیر، کیا ہوا آپ کو اور یہ کیا حالت بنائی ہوئی ہے؟ کل سے میں آپ کو نظر نہیں آیا تھا اور آپ کا خیال نہیں رکھ سکا، تو آپ نے اپنی یہ حالت بنا لی۔ اب ہر وقت میں آپ کا خیال رکھنے کے لیے آپ کے پاس نہیں رہ سکتا نا؟ شایان کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی۔ محبت کا ایسا مظاہرہ اس نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ اپنی عمر سے بڑی لڑکی کو ایک بچی کی طرح ٹریٹ کر رہا تھا۔ یزدان، میں ٹھیک ہوں، ہاتھ اٹھاؤ اپنے۔ وہ گھبرائی تھی اور شایان کے ہاتھ وہ اسے کھڑا دے چکے تھے، تبھی اس کے جنم آئے تھے۔ وہ ہاتھ بھی اوپر آ چکا تھا۔ اس نے شایان ساگر کا قہر آلود نگاہ ڈال دی اور رابعہ کی جانب ہاتھ بڑھایا، جو راہت داری میں کھڑی تنہا خود کو محسوس کر دے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کمرے میں جائیں یا یہیں پر کھڑی رہے۔ شایان ساگر کو اپنا وہاں پر ٹھہرنا بے مقصد لگا تھا، لیکن اس کی نظر تعبیر پر ہی جمی تھی، جو اس شخص کی ہمراہی میں کافی خوبصورت ہو چکی تھی۔ اس کی ناک کا پرپر ڈائمنڈ، کاندھوں پر بکھرے ہوئے بال، غرض وہ عام سی تعبیر تو لگی ہی نہیں تھی، وہ تو یزدان کی تعبیر تھی جو بدل گئی تھی۔
نظر بھٹک کر یزدان پر گئی. وہ شخص اسے کسی کی یاد دلا رہا تھا. اس نے میرے دماغ پر زور دیا لیکن چاہ کبھی اسے یاد نہیں آتا. وحاش میں طبی کو لے کر جا رہا ہوں. یزدان کا حکمیہ انداز وحاش کے ماتھے کے بل کے ایک ساتھ ابھرے تھے. تم کمینے تو ہو اتنا مجھے پتا ہے, لیکن یہاں پر اپنا کمینہ پن نہ دکھاؤ. میرے تایا کا انتقال ہوا ہے, فی الحال طبی یہیں رہے گی. شایان کو اتنی دور سے وہ نارمل بات کرتے ہوئے لگ رہے تھے. یہ کمینہ پن نہیں, میرا حق ہے, وہ میری بیوی ہے, اسے میں جہاں مرضی لے کر جاؤں تم مجھے روک نہیں سکتے. اور شکر کرو میں تمہیں بتا رہا ہوں, ورنہ میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا. یزدان تمہارا کزن ہمیں دیکھ رہا ہے. یزدان نے وحاش کا کالر ٹھیک کیا تو وحاش نے اس کے کاندھے کی اوٹ سے دیکھا تھا. سالے بہنوں کی دشمنی سے زیادہ اہم کزن سے دشمنی ہے, اسے فی الحال مجھ سے دوستی کر لو. طبی پہلے شایان کی وجہ سے گھبرائی ہوئی تھی, مزید کثر ان کی لڑائی پوری کر دی. یزدان ہم کل چلے جائیں گے. اس نے آگے بڑھ کر معاملہ سنبھالنا چاہا تھا. یزدان نے طبی کو دیکھا. طبی کو دیکھتے ہی چہرے کے تاثرات طبقوں میں بدل گئے تھے. آپ یہاں پر بیٹر فیل کر رہی ہیں, اس نے تسلی چاہی. ہاں میرا گھر ہے یہ, اس نے یزدان کو باور کروایا تھا. آپ کا گھر یہ نہیں ہے. یزدان کو بے وجہ غصہ آیا تھا. یزدان میں نے ایسے ہی کہا ہے, معاملے کو طول مت دو, اندر چلو. مجھے شایان کی نظر سے اجل کرنا چاہتی تھی. اس کا دل بری طرح سے گھبرا رہا تھا. اسے لے ہی جاؤ یہاں سے, ورنہ میرا دماغ گھوم جائے گا. وحاش نے مداخلت کی تو طبی ایک بار پھر سے گھبرائی. بھائی آپ غصہ مت کریں, یزدان آج یہیں رہیں گے. طبی نے معاملہ سنبھالنے کے لیے یزدان کا بازو تھام لیا, اور یہیں یزدان کا غصہ روکنے کے لیے کافی تھا. دونوں کی دشمنی طبی کو اب الجھا دیتی تھی. وہ یزدان کا بازو تھام کر اسے اندر کمرے میں لے کر جا چکے تھے. بہار اس کو دیکھ کر انابیہ کا جانا بایا اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا, گویا شایان کا سایہ بھی اس پر پڑنے نہ دینا چاہتا ہو. جبکہ انابیہ تو یزدان اور طبی کی انڈرسٹینڈنگ کو حسد پر نگاہ سے دیکھنے میں مگن تھی. بہاش کا اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا, اسے خبر نہ ہوئی تھی. شایان ابھی وہیں پر موجود تھا. اسے اپنی کیفیت سمجھ نہیں آ رہی تھی. اتنی نفرت بڑھنے کے باوجود, اتنی ذلت و رسوائی کے بعد بھی وحاش سلطان اپنی شخصیت کی پر اعتمادی کے پاس وہاں پر موجود تھا. اور وہ لڑکی جسے صنم کی دوستی تھی, وہ تصویروں میں تو دیکھ ہی چکا تھا, لیکن آج روبرو دیکھا تو اسے آج وحاش کی قسمت پر رشک آیا تھا. اور ایک وہ تھا جو خود کو خوش قسمت تصور کرتا تھا. آج اس کی محبت بھی کسی اور کی ہو چکی تھی. اپنے چاروں جانب اسے ہسارے محسوس ہوتے. اسے اب وہاں پر ٹھہرنا فضولی لگا تھا, اس لیے وہیں سے واپس مڑ گیا تھا. جبکہ وحاش نے پیچھے کی جانب دیکھا, وہ وہاں جا چکا تھا. اسے اطمینان ہوا تھا. کمرے میں جاؤ تم, اور جب تک میں واپس نہ آؤں کہیں اور مجھے نظر مت آنا. انابیہ نے فوری سا اسپام ہلایا تھا اور سینوں سے نیچے کی جانب, کیونکہ وحاش کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا. انابیہ اس کو نیچے جاتا دیکھ کر وحاش کو تیش آیا تھا, لیکن وہ سینیاں اتر کر نجمہ خاتون کے پاس جا چکی تھی. وحاش وہیں ٹریلنگ پر ہاتھ جمائے کھڑا رہے گا تھا, لیکن فی الحال اسے مردانے میں جانا تھا جہاں پر مہمان موجود تھے. یزدان بھائی کی طرف سے میں سوری کرتی ہوں, پر تم غصہ مت کرو. کمرے میں آتے ہی اپنا بازو آزاد کروانے پر طبی روحان سی ہوئی تھی. طبی آپ کیوں سوری کر رہی ہیں؟ اپنا غصہ بار میں جونگتا ہوا طبی کے جانب مڑا تھا اور اسے اپنے ہسا میں لیا. مجھے آپ کی فکر ہو رہی ہے. یہ بتائیں آپ نے کھانا کھایا تھا؟ اسے نرمی سے پوچھا تو طبی نے ساری لایا. لگ تو نہیں رہا کہ اپنے کھانا کھایا ہے. تم شایان بھائی کے ساتھ کیا باتیں کر رہے تھے؟ طبی کا انداز عام تھا, لیکن یزدان کو واضح محسوس ہوا. آپ میرے سوال کو نظر انداز کر رہی ہیں. تو میرے سوال کا جواب دو پہلے. بزنس پارٹنرشپ کرنا چاہتا ہوں میں اس سے, اور وہ بھی انٹرسٹڈ ہے. یزدان نے بے تاثر انداز میں جواب دیا تھا. ہرگز نہیں یزدان, تم شایان بھائی کے ساتھ کوئی بزنس نہیں کرو گے. طبی گھبرا کر بولی. مگر کیوں؟ بس میں نے کہہ دیا نا, تو تم نہیں کرو گے. اسے خوف محسوس ہونے لگا تھا. سادان بھی تو اسے شادی کرنا چاہتا تھا. یزدان نے اسے مار دیا, کہیں وہ شایان ساگوں کو بھی نقصان نہ پہنچا دے. طبی اس کی جنونیت سے اچھی طرح واقف تھی. ایک قتل تو اس نے طبی کی آنکھوں کے سامنے ہی کیا تھا, جس نے اس کا ہاتھ پکڑنے کی جسارت کی تھی. یہ کاروباری معاملات ہیں, اسے ایک طرف رکھے. ہمارے درمیان ایسی باتیں مجھے بالکل بھی نہیں پسند. یزدان کا انداز سنجیدہ تھا. یزدان میں کہہ رہی ہوں نا, تو تم کیوں نہیں سمجھتے؟ وہ چڑ گویا ہوئی. طبی یزدان کو تیش آیا تھا, لیکن پھر اس کا سفید چہرہ دیکھ کر وہ لب بیچ گیا تھا. یزدان اگر شایان بھائی سے پارٹنرشپ کرنے کا سوچا بھی تو مجھ سے اچھائی کی امید نہ رکھنا. کیا کریں کہ آپ اپنے بھائی کی وجہ سے ایسا کر رہی ہیں تو بہت ہی غلط کر رہی ہیں. میں بھائی کی حد تک کیوں کروں گی؟ تمہیں میں منع کر رہی ہوں تو مان جاؤ نا. وہ لاچارگی سے بولے. آپ بات کو بلا وجہ بڑھا رہی ہیں. اگر آپ نہیں چاہتی کہ میں یہاں سے آپ کو تنہا چھوڑ کر جاؤں تو پلیز چپ چاپ سو جائیے. یزدان کو یہی لگ رہا تھا کہ وہ وحاش کی وجہ سے کہہ رہی ہے. ماضی بھی ان کے تعلقات اچھے نہیں رہتے, جس کا طبی نے ایک دو بار ذکر کیا تھا. کچھ یزدان خود بھی جانتا تھا. یزدان کا سرد انداز طبی کو دماغ گھما گیا تھا. اتنی سی بات پر تم نے مجھے یہاں پر تنہا چھوڑ کر جاؤ گے؟ اس نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے دور دھکیلا.
ताबीर मैं ऐसा नहीं कहना चाहता था। यजदान को अपने लहजे की तली का एहसास हुआ। जाओ, छोड़ जाओ, कर दो तन्हा मुझे। उसे बिलावजह रोना आया था और वह यजदान की एक सेकंड की सहती भी बर्दाश्त नहीं करते थे। ताबीर मेरी बात सुने। उसे ताबीर को संभालना चाह, लेकिन ताबीर बिगड़ चुके थे। बात मत करो मुझसे, जाओ, चले जाओ, तुम्हें कौन सा मेरी परवाह है। वह होंस मसनूई नाराजगी से बोली, लेकिन यजदान को उसका अंदाज सासा चुभा था। ताबीर आप अब हद से बारी हैं। यजदान को इस वक्त अपनी कैफियत ही समझ नहीं आ रही थी। वह ताबीर को क्या समझता था। उसे ताबीर की फिक्र हो रही थी, लेकिन वो अपने भाई की फिक्र में गुल रही थी और यही चीज उसे गुस्सा दिला रही थी। ताबीर को रोना आया, लेकिन वो मुड़ी नहीं। यजदान गुस्से से दरवाजा खोलता हुआ बाहर निकल गया था। दरवाजा बंद होने की तेज आवाज पर उछली। ताबीर का दिल बुरी तरह से घबराया था। वह नाराज हो चुका था और अपनी नाराजगी का एहसास ही वह यहाँ से जाकर अच्छा खासा जता चुका था। कमरे में आते ही वो बेचैन होने लगी थी। नजमा हतूमी अपने कमरे में जा चुके थे, तभी वो यहाँ पर आई थी। कुछ से बहाश का हो भी था। पहले तो वो नीचे चली गई थी, लेकिन अब कमरे में आना ही पड़ा था, जहाँ वो कभी नहीं आना चाहती थी। इस कमरे ने उसके जहम ताज़ा कर दिए थे। काफ़ी देर वो खुद को बहलाती रही, लेकिन फिर एक बेकरारी से हर जाना बढ़ती हुई महसूस होती। पहली रात की तलियाँ उसके वजूद में कांच की तरह पेवस्त होने लगी। इस कमरे ने ही तो उसे बहार सुल्तान का वो रूप दिखाया था, जिसका उसने ख्वाब में भी तस्वर नहीं किया था। अनाबिया का सांस फूलने लगा। सर्द मौसम में भी उसकी हथेलियों पर पसीना चमक रहा था। वो गहरे सांस लेने लगी। मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे जाना है, मैं चली जाऊंगी यहाँ से। वह बड़बड़ाई थी। उसकी और असियतनाक सरगोशियों ने अनाबिया को वैसे सदा कर दिया था। उसने दहल कर कानों पर हाथ रखा, लेकिन फिर भी सुकून नहीं आया। वो तेज कदमों से बाहर निकली तो हर तरफ गहरी खामोशी थी, जबकि सर्द मौसम से हुई भी धुंध ने वैसी पूरी सरारियत तारी की हुई थी। उसे खौफ आने लगा था। कमरे से इर्द गिर्द से गर्ज अपने आप से। वह तवील राहदार से तेज कदमों से गुजरती हुई इर्द गिर्द देखती हुई सीढ़ियों के जन्म आए थे। एक जन्म ऊपर छत पर जाने का रास्ता था, जबकि एक रास्ता नीचे जाने का। अनाबिया का सर घूमने लगा था। वो चकराते सर के साथ ही रेलिंग थामती रुकी थी, लेकिन इर्द गिर्द जमीन घूमती महसूस हुई। वो सीढ़ियों पर पहला कदम रखने लगी थी जब हाथ लड़खड़ाया। हाथ और तवाजन दोनों बिगड़ रहा था। जब भी वो चीही थी, लेकिन किसी ने उसे अपने जन्म खींच कर मुंह पर हाथ जमा दिया था। चीह वहीं हलक में दब गए थे। वो सीधा उसके सीने से टकराई थी जब वहाज ने उसके कमर के गिर्द बाजू हाल किया था। उसे गिरने से बचा लिया था। अन्नाबे ने खौफ से आंखें मीच ली। उसकी पूंछ के गिर्द अपने हाथ बांध दिए। उसका हादसा, उसकी खुशबू ने एहसास लाया था कि वहाज सुल्तान के अलावा उस पर कोई भी दस्तक नहीं डाल सकता। अनाबिया, वहाज ने उसका गाल थपथपाया। अपनाइत बड़ा लहजा और इस सितमगर की पुकार सुनकर उसकी जान में जान आए थे। अनाबिया ने गुनहरी पलकें वार की थी और उसे देखने के लिए तस्दीक की, और सामने ही था। तस्दीक तो पहले भी हो चुकी थी, लेकिन फिर भी दिल को बाबर करवाना था। सर्द तासा चेहरा जमाए सुर आंखों में अलग सी तपश थी। उसे एहसास हो चुका था कि वो नाराज हो चुका है। बाहर, मैं वहां नहीं। उसने शिद्दत से उसे पुकारा था और फिर उसे बताना चाहा, जब उसे अब भी इन लम्हों के हसा में हो जिससे वो भाग कर वो यहाँ पर आए थे। किससे भाग गई थी? तो उसने दो टोक अंदाज में कहा कि किसी से नहीं। उसके हसास से निकलने के लिए मचली थी जब उसने नाबिया के गिर्द हसास साथ किया और चेहरा करीब किया। अनाबिया पीछे की जन्म झुकी थी। आंखों और चेहरे पर खौफ पड़ने लगा था। फहाद भी उसकी जन्म मसीह झुका और चेहरे से बाल हटाए जो उसकी आंखों में चुभन दे रहे थे। उसके पोरों का लम्ब उसके पूरे वजूद में सुनसनी दुरा गया था। दोनों का फासला चंद इंच का बाकी था। जब मैंने कमरे में जाने का कहा था तो नीचे क्यों गई, और अब भी तुम वहां से बाहर आ गए? उसका लहजा बेलचक था, गोया अनाबिया को सजा देना चाहता हूँ। मुझे वैसे तो रही है इस कमरे से, मुझे खौफ महसूस हो रहा है। हाँ, बिखरी हुई यादें मुझे अजियत दे रही हैं। अगर वहां पर कुछ देर और रुकती तो शायद मेरी सांसें निकल जाती। उसका लहजा बिक चुका था जो वहाज को बाजा महसूस हुआ था। तुम्हें उस कमरे से वहशत हो रही है जो तुम्हारी पनाहगार है। तुम इस कमरे से वैसा यहाँ खौफ महसूस नहीं करना चाहिए, बल्कि इस कमरे से उनसीयत महसूस करो जिसने उस रात तुम्हें वहां ठहरने नहीं दिया था, वरना बहुत कुछ गलत हो जाता। वो जताने से अंदाज में बोला और नाबिया सुलह कराई गए थे। हो तो गया है वहाज, इतना कुछ गलत और कितना बाकी है। उसने वहाज के दिल पर हाथ के भीगी सी आवाज में कहा था, ये तुम्हारी अपने दिमाग का फतूर है और कुछ नहीं। शुक्र करो अनाबिया वहाज सुल्तान कि तुमने वहाज सुल्तान का दूसरा रूप नहीं देखा, वरना तुमने अब तक जिंदा न होती। क्योंकि मैं अपने गुनाहगारों का बख्शता नहीं हूँ। जिंदा रहने की चाह भी किसे है? जिस जिंदगी में आपकी मोहब्बत ने, इस जिंदगी का मुझे करना भी क्या है? लेकिन फिर भी एक बात कहूँ, उसे वहां से इजाजत चाहिए थी। वह खामोश चामत लबों के साथ उसका चेहरा देख रहा था, यानी इजाजत देने का एक तरीका था। मुझे खुद से खौफ आता है वहाज, डर लगता है कि मैं आपकी मोहब्बत पर भी नजर की आस लिए मार ही ना जाऊं।
पर आपको कौन सा फर्क पड़ेगा? वो तहल सा मुस्कुराई थी। वहाज उसकी हालत समझ से बाहर लगे थे। ये वक्त नहीं है शिकवे का, उसने नाबिया को टाला था। फिर कब वक्त होगा, बताएं मुझे। कब मेरे बनकर, मेरी मोहब्बत का दाम बढ़कर मेरी जानम पड़ेंगे, बताएं मुझे। वो दांत पर दांत जमाते हुए रोए थे। नाबिया, हम हवेली में है, कमरे में चलो, वहां जाकर बात करते हैं। उसने नाबिया का चेहरा थाम कर नरमी से कहा था और नाबिया ने सराइज का हाथ झटके। नहीं जाना मुझे। नाबिया, जिद ना करो, हवेली में मेहमान भी मौजूद है, वो नरमी से बोला। दर हकीकत मुझे शाया सागा की घटिया तेरी नजर से बचाना चाहता था। शाम का मंजर वो अभी तक नहीं भूला था जब शाया सागर ने नाबिया सुल्तान पर नजर डाली थी। इस वक्त वहाज ने मुठियां बीच का जिस तरह जब्त किया था, हालांकि उस शख्स की निगाह आम थी, लेकिन उस आम सी नजर में भी अपनी बीवी पर कैसे बर्दाश्त कर लेता। मुझे नहीं जाना कहीं भी, वो अटल अंदाज में बोले, जबकि दिल लज रहा था कहीं वो एक थप्पड़ ना लगाते। उसका बारी हाथ का इकलौता थप्पड़ नाबिया की जान निकाल देता, और इतनी जल्दी वो मरना नहीं चाहते थे। वहाज ने माथे पर बालिश को देखा। ये बगावत तुम्हारे अंदर कौन बढ़ा है, मैं अच्छे से जानता हूँ। उसकी खबर तो मैं घर जाकर लूंगा और तुम्हें मैं अच्छे से समझाऊं कि अब अगर तुम मेरे साथ कमरे में ना गई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हम यहाँ पर किसी फंक्शन में नहीं आए, ये तुम्हारी नाज बर्दारियां बर्दाश्त करो। वह घुराया था जबकि नाबिया को डेरू रोना आया था, लेकिन अपनी जगह से वो टस से मस ना हुई, गोया उसकी परवाह ही ना हो। वहाज ने इसलिए देखा और अगले ही पाल उसे बाहों में बढ़ा था, जबकि नाबिया की दबी दबी चीख निकली। आंखें शुक्र का फैलती और दरकनों ने अलग शोर मचाया था। खबरदार, जो तुम्हारी आवाज भी निकली, उसने धमकी दी थी, जबकि वो शर्म और हिफा से लाल हुई थी। लेकिन बासु गढ़ने के गिर्द हाल कर गए थे, जबकि वो स्पार चेहरे के साथ आगे बढ़ता गया था। दिल तो उसका भी हलचल मचा रहा था। उसका नरम नाजुक सा वजूद बाहों में था, हक से उसे थामा हुआ था। तभी दिल अनकहे से जज्बात अयां कर रहा था, लेकिन इन जज्बात पर वो ठंडा पानी डाल देना चाहता था ताकि आगे जाकर ये जज्बात उसे तकलीफ ना दे। कमरे का दरवाजा खोलकर उसने नाबिया को बराबर फेंकने के संदाफ में बिठाया। जितने दिन में हम यहाँ है ना, तमीज के दायरे में रहना। मैं नहीं चाहता कि हमारे ताल्लुकात के बारे में किसी को जरा से भी खबर हो, क्योंकि मैं लोगों को मौका नहीं देना चाहता कि वो मेरी बीवी के बारे में कोई उल्टी सीधी बकवास करे और वो मेरे हाथों बेमौत मर जाए। उसकी थोड़ी दबोचे व नाबिया को वाजिया करता हुआ सहमत हो गया था, लेकिन दिल की वीरान हालत को भी बाहर में बदल गया था। नाबिया ने बिगी तशके बड़ी भी आंखों से उसको देखा। दोनों की नजर आपस में मिली थी। वहाज की थोड़ पर गिफ्ट अभी मजबूत थी, लेकिन अनाबिया उस शख्स का संजीदा बारोब चेहरा बिना पलके चिपकाए अपनी आंखों में जब्त कर रहे थे। उसकी डठाई पर वहाज को हैरानगी हुई थी। अब तो वो उसे डरती भी बामुश्किल थे और यही चीज उसे चिड़ में मुतला करते थे। वहाज ने उसका चेहरा झटक कर जबीन आजाद की और खुद बालों में हाथ फेंक कर आंखें बंद कर गया था, जबकि अनाबिया को बिलावजह हंसी आई थी, जैसे वो लब दबाकर छुपा गए थे। कुछ देर पहले की कैफियत खत्म हो गई थी, क्योंकि इस रात वाला वहाज भी बदल चुका था। तभी वैश्ते खत्म होने लगी। अब दिल पुरसुकून था। वह वहाज को देखती नौबत से ब्लैंकेट ओढ़ती लेट के थे। चंद पल ही बाद ही दूसरी जानब आकर लेटा तो नाबिया ने ब्लैंकेट मुट्ठी में दबोच लिया। तभी वहाज ने कमल थोड़ा सा खींचा और अपने ऊपर लिया। यहाँ बहुत सर्दी है, आप दूसरा कमल ले लें, वह मुंतम आवाज में बोले, लेकिन अपने बोलने पर उसे अफसोस हुआ था जब वहाज ने उसको अपनी जानब खींचा और खुद में कैद कर लिया। वो सुन हो गई थी, वो इस हद तक करीब कर लेगा। जरा सा भी उसे लगता होता कि उसे कहते हुए वो 100 बार सोचते, अब तुम्हारी आवाज आई तो छत पर फेंकाऊंगा, फिर वहां सो जाना बिना ब्लैंकेट और बिना किसी बिस्तर के। वो लफ्जों की तहली उसके समाज में उतारे हुए उसकी बोलती बिल्कुल भी बंद कर गया था। और नाबिया ने दहल कर अपने लबों पर हाथ जमा लिया, कहीं उसकी जबान फिर से न फिसल जाए। इतनी सर्दी में बिना किसी बिस्तर और कमल के उसका बर्फ की तरह जमकर मरने का कोई इरादा ना था। उसकी पनाहों में नींद आना तो मुश्किल थी, लेकिन वो सोने की कोशिश तो कर ही सकती थी, जबकि वहाज उसे करीब तो कर चुका था, लेकिन उसका नरम व नाजुक वजूद नींद आंखों से चुरा कर ले गया था। पर वो फिलहाल उसे आजाद भी नहीं करना चाहता था। अगली सुबह का सूरज चमका तो यजदान भी अंदर आया था। नजमा बेगम टेबल पर नाश्ता लगा रहे थे। वहाज, नाबिया और बाकी अफराद भी मौजूद थे। ताबी की गैर मौजूदगी उसे काफी महसूस हुई। यजदान फ्रेश हो चुका था। वह रात मर्दाने में सोया था और अब हवेली में आया था ताकि मेंशन के लिए निकल सके। आओ बेटा, नाश्ता करो, नजमा बेगम ने उसे वहीं पर बुलाया। वो चुपचाप वहाज के बराबर आ बैठा। वहाज इसको देखे नाश्ता करने लगा था। ताबीर, ऊपर पैकिंग कर रही है, मेरा दिमाग खाने की जरूरत नहीं है। वह दबा दबा घुराया तो यजदान की संगीत की शरारत में बदलने लगे। यजदान ने होंठ गोल किए और आंख दबाई। उसकी जोरमैनी सी हरकत पर वहाज ने दांत पीसे थे। अगर कल रात तक तुम मेंशन ना आए तो अपनी हालत के जिम्मेदार तुम खुद हो गए। वहाज ने हमेशा की तरह उसे घूर कर देखा था। कल के धमाकेदार सी बहस के बाद उसे लगा था कि उसे बात भी नहीं करेगा, लेकिन नौफल यजदान सब काम छोड़ सकता है, अपने इकलौते साले को जिज करना नहीं छोड़ सकता था। मैं कभी तुम्हें अपने मेंशन ना आने दूंगा, लेकिन इस मरतबा तुम्हारा आना नहायत जरूरी है, क्योंकि तुमसे मुझे बहुत जरूरी काम है। अपने जरूरी काम अपने पास रखो।
جب میرا دل کرے گا نا میں آ جاؤں گا۔ وہ چائے کا کپ لبوں سے لگائے بے نیازی سے بولا، تمہارے دل کی ایسی کی تیسی، کل میں تمہیں آنے کے لیے مجبور نہ کر دیا تو میرا نام بھی نوفل یزدان ہے۔ یزدان نے اس کا کاندھا زور سے تھپایا تھا۔ انابیہ سے دور رہنا، اسے اٹھا کر کہا تو یزدان مسکرایا تھا، کافی سمجھدار ہو۔ وحاج نے میچ سے گرا تھا، تبھی ڈائننگ ہال میں شایان ساگر ڈال ہوا تھا۔ وحاج نے انابیہ کو دیکھا جو چپ چاپ ناشتہ کرتی۔ جلدی ناشتہ کر کے کمرے میں جاؤ، ہمیں آج شام کو ہی نکلنا ہے۔ انابیہ نے اس کو دیکھا اور پھر ساتھ بار میں ہلا دیا تھا۔ یزدان ایک بار پھر سے مسکرایا تھا۔ انابیہ کے معاملے میں وہ بھی شاید کافی احساس تھا۔ تبھی شایان ساگر کے آتے ہی وہ انابیہ کا جانا متوجہ ہوا تھا۔ فکر تو تمہیں بھی اپنی بیوی کی بہت ہے، وہ الگ بات ہے کہ تم کمینہ پن دکھانے سے باز نہیں آتے۔ یزدان نے شانے چکا کر لاپرواہی سے کہا تھا، جبکہ وحاج مٹھیاں بیچ کر رہ گیا تھا۔ سب کی موجودگی میں اس کا منہ بھی نہیں توڑ سکتا تھا، جو اس وقت اس کا دل شدت سے چاہ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ اور تعبیر حویلی سے نکل چکے تھے۔ دونوں نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہ کی تھی۔ تعبیر چند پل کو دیتی رہی، لیکن پھر سیر سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند گئی تھی۔ نہ جانے کون سی نیندیں ہیں جو کہ پوری نہیں ہو رہی۔ وہ بڑبڑا کر رہ گیا تھا، شاید وہ اسے چند دن سے توجہ نہیں دیتی، تبھی وہ چڑچڑا ہو گیا تھا۔ پر پھر اس کا زرد رنگ اور کمزور چہرہ اسے پریشان کر چکا تھا۔ اسے تعبیر کا ماتھا چھوا تو نارمل تھا۔ اسے تعبیر کا گال تھپتھپایا، لیکن وہ بے سود سو رہے تھے۔ آج یزدان اس کو ہر حالت میں ہاسپٹل لے کر جانا چاہتا تھا، لیکن پھر ہاسپٹل جانے کے بجائے وہ سیدھا اسے مینشن لے آیا تھا۔ ڈاکٹر بھی وہ اپنے مینشن ہی کا بلان کرنے کا ارادہ کر چکا تھا تاکہ تعبیر کو ہواری کا سامنا نہ کرنا پڑے اور پھر اس کا چیک اپ بھی اچھے سے ہو جائے۔ وہ آج لیٹ اٹھتی تھی۔ باسط آج بھی کمرے میں نہیں تھا۔ وہ کس مندر سے اٹھ کر فریش ہونے کچن میں آتی باسط کے بارے میں سوچ رہی تھی جو نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ کل اس کے اٹھنے سے پہلے جا چکا تھا۔ پہلے تو وہ گھبرائی تھی، لیکن پھر یہ بھی تسلی تھی کہ وہ اب بھی اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، لیکن پھر اس کے سارا دن کی غیر موجودگی اور رات کی تنہائی نے اسے پریشان کیے رکھا تھا۔ روز سے اس کی اتنی دوستی نہ تھی، ابھی بھی اس نے یہی پوچھا تھا کہ باسط کب آئے گا، جس کا اس نے مختصر جواب دیا تھا کہ 1-2 دن میں لوٹ آئے گا۔ اس کے بعد وہ بڑے کمرے میں بند رہی تھی کیونکہ اس مینشن میں اکیلی شاید گم ہو جاتی۔ وہ اب مزید کسی کو شکایت کا موقع نہیں دینا چاہتی تھی۔ باسط سر آ گیا ہے اور وہ ناشتے کی ٹیبل پر آپ کا ویٹ کر رہی ہے۔ روز نے کچن میں آ کر اسے بتایا۔ یہ خبر اس کا دل شدت سے درکا گیا تھا۔ اسے اپنی ہتھیلیاں بیکنے لگی جبکہ چہرے پر سرخی پھیلی تھی۔ روز مسکراتے باہر نکل گئی تھی اور وہ وہیں پر کھڑی رہی جبکہ ملازمہ ناشتہ بنا رہی تھی۔ وہ تو سامنے کرنے سے بھی گریز برت رہی تھی۔ وہ کسی بہانے سے آ تو نہیں سکتی تھی، اس لیے کچن میں سے پراٹھا لیے باہر آئے تھے۔ باہر آئے تو سامنے چیپا بیٹھا ہوا تھا، گھنے بال اوپر کو جمے ہوئے تھے، جبکہ خود کو بلیک 3 پیس میں ملبوس کہیں جانے کو تیار لگ رہا تھا۔ اس کا یہ فارمل سا حلیہ صنم کو کافی پسند آیا تھا۔ وہ شخص زیادہ ہینڈسم یا پھر وجاہت تو نہیں تھا، لیکن اس شخص میں ایک کشش تھی جو صنم کو اس کی جانب متوجہ کرتی تھے۔ اس کی گندمی رنگن، ہلکی بھری ہوئی بیرڈ، داڑھی اور گھنی مونچھیں اسے باروب مرد بنا دیتے تھے۔ وہ شخص کسی بھی لڑکی کو اپنی پر اسرار شخصیت سے جکڑ تو ضرور لیتا تھا۔ صنم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ اس شخص کو دیکھ کر وہ زین چودھری کو بھی بھول چکے تھے۔ صنم نے سر جھٹکا اور آگے آئے۔ باسط نے نگاہ اٹھا کر اس کو دیکھا تو پرتپش نگاہ نے ہاتھ لزرایا تھا۔ وہ اسے نہیں دیکھ رہے تھے، لیکن پھر بھی اندازہ تھا کہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے پراٹھے والی پلیٹ سامنے رکھی تھی۔ کیسی ہو؟ اسے صنم کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ باسط، وہ ہاتھ شروانی کے تگودو میں ارد گرد دیکھنے لگی، لیکن روز شاید اندر کچن میں چلے گئے تھے۔ کچھ پوچھا ہے؟ اسے کلائی کو جھٹکا دیا تو صنم لڑکھڑائی اور خود کو سنبھالنے کے لیے اس کے کاندھے پر ہاتھ جمایا، جبکہ چہرہ دونوں کے نزدیک ہوئے تھے۔ میں ٹھیک ہوں، اسے سیدھا ہونا چاہتا، لیکن باسط نے کلائی کو دبایا تھا۔ وہ کرا کرائی گئی تھی۔ میرا حال تو پوچھو، وہ بارشی آواز میں بولا، جبکہ نظر اس کے گلال بکھیرتے چہرے پر تھی جو گلاب کی طرح تر و تازہ لگ رہا تھا۔ وہ ڈارک شاکنگ شرٹ کے ساتھ ہی اونچی کیپری پہنے ہوئی تھی۔ دوپٹہ لاپرواہی سے کاندھے میں تھا۔ آپ کیسے ہیں؟ اس نے اب بھی باسط کو نہیں دیکھا تھا۔ میری طرف دیکھ کر پوچھو۔ باسط چھوڑے، روز یہاں کوئی بھی آ جائے گا۔ اسے گھبراہٹ ہونے لگے تھے باسط کی بارتوگی بڑی ہوئی نظروں سے، اس کے لہجے سے، اس کی کلائی پکڑ لینے سے۔ کوئی آ گیا تو کیا ہوگا؟ میری بیوی ہو تم، حق رکھتا ہوں تم پر، اس نے لاپرواہی سے کہا تھا۔ حق کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مجھے پریشان کرے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ باسط کو کن الفاظ میں منع کرے۔ میں پریشان تو نہیں کر رہا، بس ہاتھ پکڑا ہے اور تمہیں میری طرف دیکھنے کا کہا ہے۔ میں پریشان کرنے کا طریقہ کچھ الگ ہے۔ وہ لاپرواہ سا بنا تھا اور صنم نے لاچارگی سے اسے دیکھا، لیکن اس کی آنکھوں میں لپکتے ہوئے جذبات نے اس کے پورے وجود میں سنسناہٹ دوڑا دی تھی۔ باسط نے اس کا ہاتھ لبوں سے مس کیا تھا اور چھوڑ دیا۔ صنم کی دھڑکنیں کنٹرول سے باہر ہوئی اور وہاں تک جانے کے لیے مڑ دی، لیکن باسط کی آواز نے اسے روک دیا تھا۔ ناشتہ کرو صنم، اس نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ وہ بھوک نہیں ہے، آپ کھا لیں۔ اپنے تاثرات چھپانے کی کوشش میں وہ اپنی آواز کا تسلسل بامشکل برقرار رکھ پائے تھے۔ بیٹھو یہاں آ کر۔ اس نے حکم نامہ جاری کیا تو وہ لاچارگی سے اسے دیتی ہوئی چیئر پر آ بیٹھی۔
बासत ने बॉयल एग उसकी प्लेट में डाला। 1-2 दिन में मैं आउट ऑफ कंट्री जा रहा हूँ। क्यों जा रही हैं और मैं कहाँ रहूँगी? वह घबरा कर उसकी जानब मुड़ी थी। यहीं इस मैंशन में, और मैं चाहता हूँ कि मेरे आने से पहले तुम तभी मैडम और वहाज सर से अपनी गलतियों का इतराफ़ करो और उनसे माफ़ी मांगो। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, ना मैं तुम्हें छोड़ना चाहता हूँ, और तुम्हारे हवाले से किसी के दिल में नफरत भी नहीं देखना चाहता। वो नाश्ते का गुंडा था संजीदगी से बोला, क्या मेरे माफ़ी मांगने से सब ठीक हो जाएगा? उसका अंदाज सामने सा था और बासत चंद पल खामोश रह गया था। वो मैं नहीं जानता, लेकिन हो सकता है कि तुम्हारी माफ़ी उनकी खुशी में इजाफा कर दे और कुछ ना कुछ तो मदावा हो ही जाएगा, क्योंकि इस मैशर में हमेशा सब इत्तेफाक व मोहब्बत से रहे हैं। आगे भी मैं यही चाहता हूँ। मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ, हर जुल्म का अजाला करने को तैयार हूँ, लेकिन मैं ये सब आपकी हमराई में करना चाहती हूँ और मैं हिम्मत नहीं रखता कि मेरी बीवी मेरे सामने किसी दूसरे से माफ़ी मांगे। बेशक तुम्हारा गुनाह बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं ये सब नहीं दे सकता, इसलिए कुछ अरसे के लिए यहाँ से जा रहा हूँ। सनम से नज़र उठाना महाल हुआ था। वो शख्स शायद सनम के लिए इनाम की तरह था, जो इतने गुनाहों के बाद भी उससे मिल गया था। सनम बेआवाज़ आंसू बहाने लगी। बासत चंद पल उसको रोता हुआ देखता रहा और फिर उसका रुख मोड़कर उसके आंसू साफ करने लगा। बास गलतियाँ ऐसी होती हैं जिनकी माफ़ी मिलना मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी हमें कोशिश करते रहनी चाहिए। एक ना दिन सब ठीक हो ही जाता है। सनम ने सर हिलाया तो बासत भी कदरे रिलैक्स हुआ था, लेकिन सनम को उसके जाने का ख्याल सितारा था। हरन के बापा वो दोनों सीधे हुए थे। बास आ गया है, वो सनम को देते हुए बाहर निकल गया था, जबकि वो खुद को आने वाले लम्हों के लिए तैयार करने लगे थे।